बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्तग़फ़ार के फ़ायदे। इस्तग़फ़ार से कौन सी नेमतें मिलती हैं? मोहतरम नाज़रीन, इस्तग़फ़ार पढ़ने के बेशुमार फ़ायदे हैं जिनका कुरान और हदीस में ज़िक्र है। अल्लाह ताला का फ़रमान है कि तुम इस्तग़फ़ार करो, मैं तुम्हारे गुनाह माफ़ कर दूँगा। गुनाहों को कैसे अल्लाह ताला माफ़ करते हैं? हदीस कुदसी है कि ए आदम के बेटे, ए इंसान, अगर तेरे गुनाह इतने ज़्यादा हो जाएं कि सारी ज़मीन भर जाए, फिर भी ज़मीन के ऊपर जुड़ना शुरू हो जाएं और आसमान तक पहुंच जाएं, इतने गुनाह मेरा ख्याल है कि किसी के नहीं हो सकते। लेकिन फिर भी अल्लाह ताला अपनी रहमत और बख्शिश को कैसे वाज़िया कर रहे हैं कि ए इंसान, एक बंदे के इतने गुनाह हो जाएं, आसमान तक पहुंच जाएं, और फिर क्या फरमाया कि फिर बंदा सिद्के दिल से मेरे हजूर इस्तग़फ़ार करे, माफ़ी मांगे, तो मैं इसके सारे गुनाह माफ़ कर दूंगा और मुझे कोई परवाह नहीं है। अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि मुझे कोई परवाह नहीं है कि मैं तुम्हारे सारे गुनाह माफ़ करता हूँ। हमारे लिए दुनिया और आखिरत की कामयाबी यही है कि अल्लाह ताला हमें बख्श दे। आगे की ज़रा बात भी तो सुने, अल्लाह ताला का करम देखें। फरमाया कि जो बंदा इस्तग़फ़ार को लाजिम पकड़ लेता है, लाजिम पकड़ने का मतलब क्या है कि कसरत से इस्तग़फ़ार करता है, उठते बैठते चलते फिरते जहाँ वक़्त मिला अस्तग़फ़िरुल्लाह अस्तग़फ़िरुल्लाह का विर्द करता रहा। इस्तग़फ़ार के और भी कलमात हैं और भी दुआएं हैं, लेकिन कम अज़ कम सबसे छोटी सी दुआ और आसान अस्तग़फ़िरुल्लाह है। तो क्या फरमाया कि जो शख्स कसरत से इस्तग़फ़ार करता है, अल्लाह ताला इस बंदे को हर गम से निजात दे देते हैं, इसे ज़हनी सुकून मिल जाता है, बड़ी बड़ी ज़िंदगी की परेशानियां ख़त्म हो जाती हैं, लेकिन वो बंदा दिली तौर पर मुतमईन और ज़हनी तौर पर पुरसुकून ज़िंदगी गुजारता है। और ये फ़ायदा होता है कि इस्तग़फ़ार का मुसद्दिक़ुल हाकिम की रिवायत है, फरमाया कि जो बंदा कसरत से इस्तग़फ़ार करता है तो अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि अल्लाह ताला का इस पर ऐसा करम होता है कि इसकी हर मुश्किल अल्लाह आसान कर देते हैं। मतलब क्या हुआ, जिस मुश्किल में फंसे हुए हों, जहाँ भी फंस चुके हों, इस मुश्किल से निकलने के लिए आसानी की नीयत से अल्लाह से इस्तग़फ़ार करना शुरू करो। अल्लाह तुम्हें इस मुश्किल से ऐसे निजात फरमाएंगे कि तुम्हारे तसव्वुर में भी ना होगा कि मैं ऐसे हो सकता है। इतना ज़्यादा कर्ज था कि मरते दम तक नहीं उतार सकते थे, लेकिन कसरत से इस्तग़फ़ार किया तो सारा कर्ज उतर गया और पता भी नहीं चला। मोहतरम नाज़रीन, कसरत से इस्तग़फ़ार करें तो अल्लाह ताला मुश्किलात को आसानियों में तब्दील कर देते हैं। जो इंसान इस्तग़फ़ार करता है, अपने लिए तो करता ही है, दूसरे मोमिन मर्दों और औरतों के लिए भी अल्लाह से माफ़ी मांगता है कि या अल्लाह, जितने मोमिन बंदे बंदियां हैं, मैं सब के लिए इस्तग़फ़ार करता हूँ, सब की तरफ से इनके गुनाहों की माफ़ी मांगता हूँ कि या अल्लाह तू रहीम है, या अल्लाह तू करीम है, या अल्लाह तू रहमान है। या अल्लाह अपनी रहमत से आलम इस्लाम के गुनाहों को माफ़ फरमा दे। तो ये बंदा अल्लाह के इतना करीब चला जाता है, इतना करीब हो जाता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं कि ये बंदा फिर इतना अल्लाह के करीब हो जाता है, जो भी दुआ मांगता है अल्लाह इसकी हर दुआ कबूल फरमाते हैं। मोहतरम नाज़रीन, अपनी और दूसरों की अगर दुआएं कबूल करवाना चाहते हैं, अल्लाह के करीब होना चाहते हैं, अल्लाह का कुर्ब चाहते हैं, तो इस्तग़फ़ार करें, अपने लिए भी और दूसरे मोमिन मर्दों और औरतों के लिए भी। ये वो बहुत बड़ा फ़ायदा है कि हमारी दुआएं कबूल होना शुरू हो जाएंगी। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का फरमान है कि जो लोग इस्तग़फ़ार करते हैं, इन पर मेरा अज़ाब कभी नाज़िल नहीं होता। अल्लाह का अज़ाब उन पर नहीं आता। मुसीबतें, बीमारियां और अज़ाब जो मुख्तलिफ़ शक्ल में जो चीज़ें हमारे सामने आ रही हैं, फिर ये नहीं आती। बंदे महफूज रहेंगे जब तक वो इस्तग़फ़ार करते रहेंगे। कुरान मजीद में अल्लाह ताला का फरमान है कि जो लोग इस्तग़फ़ार करते हैं,
میں ان لوگوں کی جسمانی روحانی ہر لحاظ سے مضبوط تر بنا دیتا ہوں۔ ان کے جسم بھی مضبوط، روحانیت کی بھی مضبوط، ایمانی طور پر بھی مضبوط ہوں۔ اگر جسمانی قوت چاہتے ہیں، طاقتور چاہتے ہیں، روحانی قوت چاہتے ہیں تو کثرت سے استغفار کریں۔ یہی وہ عمل ہے جو خود اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں بیان فرما رہے ہیں کہ قوت استغفار سے ملے گی تمہیں۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو لوگ کثرت سے استغفار کرتے ہیں پھر ان لوگوں پر آسمان سے ہمیشہ رحمت کی بارش آتی ہے۔ ایسے لوگوں پر عذاب، وبائیں، پریشانیاں، بیماریاں اور مصیبتیں آسمان سے نہیں نازل ہوتیں، بلکہ آسمان سے جب بھی برسے گی رحمت برسے گی۔ آسمان سے کبھی ان لوگوں پر عذاب نہیں آئے گا، کبھی بیماریاں، وبائیں نہیں آئیں گی۔ یہ آتی ہیں ان لوگوں پر جو استغفار کرنا چھوڑ دیتے ہیں۔ تو کثرت سے استغفار کریں تاکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیشہ آسمان سے رحمتیں نازل ہوا کریں۔ محترم ناظرین، کاروبار میں ترقی چاہتے ہیں، مال میں برکت چاہتے ہیں، مال کی فراوانی چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ کثرت سے استغفار کرو، اللہ تمہاری مالی مدد فرمائیں گے، تمہاری معیشت مضبوط ہو جائے گی۔ معاشی حالات میں بہتری چاہتے ہیں، کاروبار میں بہتری چاہتے ہیں، کاروبار کی بندشوں کو توڑنا چاہتے ہیں تو کثرت سے استغفار کرو۔ کہیں اور جانے کی، کہیں تویز گنڈے پھونک دم کرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کا بتایا ہوا نسخہ آزماؤ۔ جب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں کہتا ہوں مالی مدد کروں گا، کاروبار میں میری مدد آئے گی، معیشت کو مضبوط کروں گا، تو اللہ تعالیٰ سے بڑی سچی بات کس کی ہو سکتی ہے؟ تمام کاروباری بندشوں سے نجات مل جائے گی، تمام خسارے نقصانات پورے ہو جائیں گے، مگر کیسے؟ فرمایا کہ کثرت سے استغفار کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ جب بندہ کثرت سے استغفار کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ایسی جگہ سے رزق عطا فرماتا ہے کہ سوچا بھی نہیں ہوتا۔ ایسی جگہ سے اتنا بڑا نفع آ جائے گا، یہ تو کبھی تصور ہی نہیں کیا تھا۔ یہ ساری کی ساری برکت ہوتی ہے۔ محترم ناظرین، اگر اولاد کی کمی ہے، اولاد چاہتے ہو، بیٹے چاہتے ہو تو نرینہ اولاد چاہتے ہو، اللہ کی رحمتیں بھی یعنی بیٹیوں کی خواہش ہے تو فرمایا کہ استغفار کثرت سے کرو، میں تمہیں اولاد عطا فرماؤں گا۔ جب اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ خود کہہ رہے ہیں کہ استغفار اولاد لینے کا طریقہ ہے، استغفار کرنے سے اولاد کی کمی میں پوری کروں گا۔ اولاد دینے والی کون سی ذات ہے؟ بے شک اللہ کی ذات ہے، اور اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں کہ اولاد لینا چاہتے ہو تو کثرت سے استغفار کرو۔ سب سے بڑا فائدہ استغفار کرنے کا نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، فرمایا کہ روز محشر جب قیامت کے دن اعمال کا حساب ہوگا اور جس بندے کے نامہ اعمال میں زیادہ استغفار ہوگا تو اس بندے کے لیے خوشخبری ہے کہ جنت کی وہ بندہ کامیاب ہوگا۔ جنتی ہے وہ انسان جس کے نامہ اعمال میں کثرت سے استغفار لکھا ہو۔ مل گیا، اس لیے اگر چاہتے ہیں کہ جنت ملے تو پھر کثرت سے استغفار کریں۔ گناہوں کی معافی چاہتے ہیں تو استغفار کریں، غم سے نجات چاہتے ہیں تو استغفار کریں، مشکلات سے نکلنا چاہتے ہیں تو استغفار کریں، دعاؤں کی قبولیت چاہتے ہیں تو استغفار کریں، عذاب اور مصیبتوں سے محفوظ رہنا چاہتے ہیں تو استغفار کریں، جسمانی اور روحانی طور پر مضبوط اور طاقتور بننا چاہتے ہیں تو استغفار کریں، اللہ کی طرف سے آسمان سے رحمتوں کا نزول چاہتے ہیں تو استغفار کریں، کاروبار میں ترقی اور مال میں برکت چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے استغفار کریں، اولاد نرینہ اولاد مدینہ چاہتے ہیں تو استغفار کریں، جنت کا داخلہ چاہتے ہیں تو استغفار کریں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دنیا اور آخرت دونوں جہانوں کی کامیابیاں اور بلائیاں عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔